जनाब, कल इंशाल्लाह 19 जनवरी को एहतजाज का ऐलान पीडीएम कर चुकी है और इलेक्शन कमीशन एहतजाज से पहले ही पीडीएम की एक्टिविटी से पहले ही एक्टिव हो गई है। कुछ इशारे बड़े मुस्बत आ रहे हैं। उन इशारों की तरफ चलते हैं। पहले ही तो एक काफ़ी असूली तौर पे अच्छी बात है। अभी तक क्यों नहीं हुआ ये नहीं समझ आती, लेकिन रुकनियत मुअत्तल कर दी गई है 154 लोगों की, जिनका ताल्लुक कौमी असम्बली, सूबाई असम्बली और सेनेट से था। सेनेट के 3 अफराद हैं और तकरीबन 48 वो हैं जो कि कौमी असम्बली से जिनका ताल्लुक है, नेशनल असम्बली से। और वो नाम बड़े दिलचस्प हैं। कंस्पिरेसी थियरी हैट ऑन, आई वॉज वंडरिंग कि इस वक्त क्यों रुकनियत मुअत्तल की गई। इसलिए क्योंकि जब तक वो अपने गोशवारे, अपने जो एसेट्स हैं वो डिक्लेयर नहीं करेंगे, जमा नहीं करवाएंगे, इन सब की रुकनियत इसलिए मुअत्तल की गई है क्योंकि उन्होंने अपने जो एसेट्स थे या जो गोशवारे थे वो जमा नहीं करवाए हुए थे। तो इनमें कुछ नाम बड़े इंटरेस्टिंग हैं। मैं नाम आपको पढ़ के सुना देती हूँ एंड यू विल सी हाउ माई माइंड इज़ वर्किंग। फवाद चौधरी साहब, फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा, शबीर कुरैशी साहब, एक नए स्पोक्स पर्सन भी हैं अली अवान साहब, और अली जैदी का भी नाम है इसमें। साथ ही साथ मोहसिन दावर का नाम मैंने देखा, तो मोहसिन दावर से तो मैंने पूछ लिया। मैंने कहा भाई ये क्या हुआ, तुमने क्यों नहीं जमा करवाए? तो उन्होंने कहा जी मैं तो बड़ा मसरूफ़ था ये वो। सेनेट में से मुसद्दिक मलिक ऑब्वियसली पीएमएलएन के हैं वो। अब पता नहीं, जब तक ये गोशवारे जमा नहीं कराएंगे ये किसी कार्रवाई का हिस्सा नहीं बन सकते। ये बेसिकली असेंबली के सेशंस में या असेंबली की किसी भी कार्रवाई में बैठ नहीं सकते। एनीवे, इट्स नाइस कि इलेक्शन कमीशन मुतहर्रिक हो रही है, यू नो, यही तो हम चाहते हैं। और कल जो फॉरेन फंडिंग का केस है उसका इतने सालों के बाद, तकरीबन 7 साल हो गए हैं, और अभी तक उसके ऊपर इनएक्टिविटी, कोई हरकत, कोई मूवमेंट नहीं दिखाई दी। आज जर्नलिस्ट ने पूछा, मौलाना फजलुर रहमान और मरीम नवाज शरीफ से जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो उनसे ये सवाल पूछा कि भाई आप लोग तो जो कुछ भी कर रहे हैं लेकिन हुकूमत तो टस से मस नहीं हुई, कुछ मूवमेंट तो हो नहीं रही। ये ऑफ कोर्स सर्कल्स में ये बातें हो रही हैं कि जी पीडीएम का मोमेंटम ख़त्म तो नहीं हो गया क्या, पीडीएम में कोई टूट फूट तो नहीं हो गई, बिलावल भुट्टो साहब क्यों नहीं आए, बिलावल भुट्टो साहब कल क्यों नहीं आएंगे। अब डिपेंड करता है कि आप इसको किस नज़र से देखना चाहें। जो बिलावल भुट्टो को जानते हैं और उनकी तरफ एक सिंपैथेटिक व्यू रखते हैं, उन्होंने झट ये मुझे कहा कि भाई देखिए उनके घर में एक बड़ा इवेंट होने जा रहा है, बख्तावर भुट्टो की शादी होने जा रही है और इन्हीं कुछ दिनों में है, तो 19 तारीख हो सकता है उससे क्लैश हो रही हो। जो पैरानॉइड हैं वो इसको मुख्तलिफ अल्फाज देंगे, वो कहेंगे कि कोई पॉलिटिकल एक्सपीडियंसी ना हो। बहरहाल इलेक्शन कमीशन को कल नोटिस लेना पड़ेगा। मेरी इतला ये है कि प्रोटेस्ट बहुत ज़बरदस्त होगा और जैसे अकबर एस बाबर ने कहा है कि ये तो नेशनल सिक्योरिटी इज़ एट स्टेक। उन्होंने कहा है कि ये इशू कौमी सलामती का इशू है। एंड ऑफ कोर्स अगर फॉरेन फंडिंग बकौल उनके पास एविडेंस है कि जनाब कोई जूइश नेम्स भी हैं, कोई लॉबियस्ट्स हैं, बड़ी ख़तरनाक बातें वो कर रहे हैं कुछ शोज़ पे। फिर उन्होंने किसी इंडियन शायद लॉबियस्ट का भी नाम लिया है। सो दीज आर कंसर्निंग कंसर्न्स एंड उनके बकौल उनके पास एविडेंस है इन चीज़ों का। खुलना तो चाहिए, ज़ाहिर है ये केस खुलना चाहिए, इस पर एक्शन होना चाहिए। कुछ चीज़ें और ज़्यादा मुस्बत इशारे दिखाई दे रहे हैं। एक ये कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, आपको याद होगा वो खुफिया बैलेटिंग और शो ऑफ हैंड्स वाला चक्कर, जो शो ऑफ हैंड्स याद आ गया था, शफाफियत याद आ गई थी इमरान साहब को। तो इमरान साहब की जो शफाफियत की ख्वाहिश थी जो ओवरनाइट हुई है, शो ऑफ हैंड्स मांग रहे थे, वो खुफिया बैलेट कह रहे थे कि सेनेट में ना हो, उसके ऊपर जी ईसीपी ने जवाब दे दिया और उन्होंने कहा जी ये तो आईनी तरमीम से होगा। पार्लियामेंट को उन्होंने वापस बॉल उनके कोर्ट में फेंक दिया है। साथ ही साथ जो प्रेसिडेंशियल रेफरेंस आया था इस सिलसिले में, वो अगर आप सुप्रीम कोर्ट की वेबसाइट पे जाएं तो उसमें ये कहा गया है कि ये हम नहीं सुन सकते क्योंकि अनअवेलेबिलिटी ऑफ बेंच है। वेरी इंटरेस्टिंग। सो साथ ही साथ सेनेट पे जो हरकत हो रही है वो आप देख रहे हैं कि जो लोग इमरान साहब को डाकू
اور چور لگتے تھے، چپڑاسی لگتے تھے، وہ سب اب ان کے دائیں بائیں بیٹھے ہوتے ہیں، ان کے ساتھ حکومت کی کولیشن ہے، اور کچھ لوگوں کے تو گھر پہنچ جاتے ہیں، گھٹنوں کے تلے چلے جاتے ہیں. ہزاراز کے پاس تو ہم منتیں کرتے ہیں، لیکن جناب وہ کہتے ہیں کہ میں بلیک میل نہیں ہوں گا، میں بڑا اسٹرانگ پرائم منسٹر ہوں، میں عام آدمی نہیں ہوں. اسی طرح پرویز الہی صاحب کے تجربے سے آج کل بقول کپتان صاحب کے، ان کے الفاظ میں، وہ مستفید ہو رہے ہیں، ان کے تجربے سے فائدہ اٹھا رہے ہیں. لیکن پرویز الہی صاحب جو ہے نا، ان کا بھی جو تجربہ ہے وہ صرف لوگوں کو بانٹنے کے لیے نہیں ہے، اپنے لیے بھی ہے. اب سینٹ سے پہلے ایک ویٹنگ گیم چل رہی ہے. حکومت کے وہ پارٹنر تو ہیں چودھری برادران، پی ایم ایل کیو والے اتحادی تو ہیں، لیکن وہ اپنا بھی کوٹا دیکھیں گے. اور ایک تو کوٹے کی فرمائش انہوں نے دے دی ہے کہ جی ایک سیٹ تو پنجاب اسمبلی سے پرویز الہی صاحب نے کہہ دیا میرا کوٹا کے تحت بنتی ہے ایک سیٹ. اس کے علاوہ پی ایم ایل کیو کس طرح سے کھیلے گی، اٹ ول بی ویری ویری انٹرسٹنگ. تو ایک طرف آپ کے پاس چل رہا ہے فورن فنڈنگ کا کیس، جس میں مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ مدر آف این آر او کرتا تھا عمران، لیکن اس کو مدر آف این آر او ملی ہے. دوسری طرف اگر ہم سینٹ کی سچویشن دیکھیں پنجاب میں، تو پنجاب میں اس طرح کی سچویشن ہے کہ پی ایم ایل کیو کے اتحاد کے ساتھ آپ کے پاس 371 کا ایوان ہے، اور اس میں تقریباً آپ کو اگر سینٹ کی سیٹ لینی ہے تو آپ کو 41.2 ووٹس چاہیے. 41.2 ووٹس کا کیا حساب ہے، 41 ووٹ چاہیے ہیں. پی ٹی آئی کے پاس اس وقت 181 سیٹیں ہیں ان 371 میں سے. پی ٹی آئی کے پاس 181 ہیں، 10 کیو کے پاس ہیں، ایک راہ حق پارٹی ہے، پتہ نہیں کون ہے، اور انڈیپینڈنٹس ہیں 4. اس کے علاوہ 6 سے 8 ایسے نون لیگی ہیں جن کو باغی کہیں، فارورڈ بلاک کہیں، ایسے ہیں. تو اس کا مطلب یہ کہ پی ٹی آئی کی 5 سیٹیں تو شاید پکی ہیں 9 سیٹوں میں سے. لیکن میرا خیال ہے تکڑا مقابلہ ہونے جا رہا ہے پی ایم ایل این کا اور پی ٹی آئی کا پنجاب اسمبلی سے سینٹ کی سیٹوں میں. اور اس میں نہ صرف پی ایم ایل کیو بہت امپورٹنٹ رول کھیلے گی، لیکن جو میری صلاح ہے اور میرا خیال ہے پی ڈی ایم اس طرف جا رہی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہمارا جو مین کنسرن تھا، جو پی ڈی ایم کو سپورٹ کرتے ہیں، کہ اگر انہوں نے سینٹ ہونے دیا تو 18ویں ترمیم نہ چلی جائے، آرٹیکل 52 بھی نہ آ جائے، پریزیڈنشل سسٹم نہ ہو جائے. اس کے علاوہ میرا کنسرن سی پیک اتھارٹی ایکٹ بھی ہے، جو کہ اٹس ویری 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 ڈسٹربنگ. اگر آپ کو موقع ملے تو اس کو دیکھیں. تو یہ چیزیں الاؤ نہیں کی جا سکتی. ہم نہیں دیکھ سکتے کہ وہ ادارے جو کہ آلریڈی سیاست میں مداخلت کا سٹگما اٹھائے ہوئے ہیں، ان کی جیبیں اتنی بھر جائیں کہ وہ اور سٹرونگ ہو جائیں. 18ویں ترمیم کے لیے سینٹ میں جاتے ہوئے لوگوں کو یہ خدشات تھے. لیکن اگر سینٹ میں پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون، مطلب تمام پی ڈی ایم کی جماعتیں، یہ سب اگر تعاون کریں اور مشترکہ کینڈیڈیٹس پٹ اپ کریں، تو ظاہر ہے پھر سین بالکل بدل سکتا ہے. پی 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 اگر پی ایم ایل این کی حمایت کرے پنجاب اسمبلی میں تو وہاں بہت فائدہ ہو سکتا ہے. اور میرا خیال ہے کہ اس کے ساتھ 4 تو کم از کم پکا پی ایم ایل این جیت سکتی ہے اگر پنجاب اسمبلی میں اور پی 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 ادھر ان کو ووٹ ڈال دے. اور پھر سینٹ میں اگر مشترکہ کینڈیڈیٹس، ساری پی ڈی ایم کی جماعتیں مشترکہ کینڈیڈیٹس سلیکٹ کرتی ہیں، اس کے 2 مجھے فائدے نظر آ رہے ہیں. ایک تو یہ کہ ظاہر ہے سینٹ میں ان کی پلڑا بھاری ہو سکتا ہے. دوسرا، پی ایم ایل این سینٹ میں انتخابات اچھے نہیں کرتی. بہت زیادہ پی ایم ایل این کے اندر لوگوں کو سینٹ کی لسٹ پہ اعتراضات ہوتے ہیں. تو ایک چیک بھی آ جائے گا کہ پی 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 شاید اپنی کوئی رائے دے سکے، جی وائی ایف کوئی رائے دے سکے، دیٹ وڈ بی ویری گڈ. ساتھ ہی ساتھ اس کا فائدہ جو بہت بڑا وہ ہوگا کہ آپ سینٹ کا جو چیئرمین ہے وہ بھی مشترکہ یا مطلب سب اپنی پسند کا رکھ سکتے ہیں. سو آئی سی دیٹ ایز سم تھنگ وچ آئی ایم شیور کہ یہ زرداری صاحب ہی کا پلان ہوگا. اٹس اے بریلینٹ پلان اگر یہ ہو جائے. ایک اور اشارہ ملا ہے کہ آج تیر جیت گیا ہے ضمنی الیکشن میں، اور جس بھاری ووٹ ڈفرنس سے جیتے ہیں عمر کوٹ میں، ہے تو یہ پی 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 کی
सीट, लेकिन फिर भी इशारा बड़ा मुस्बत है। तो मुझे तो ये बड़ी इनकरेजिंग बातें लग रही हैं, एंड आई होप कि जैसे मैं इसको व्यू कर रही हूँ वैसे ही हो। इसके साथ एक और चीज़ जो मैंने सुनी थी वो ये थी कि पीडीएम टूटने जा रही है, और जनाब जो पीएमएल शीन है वो बनने जा रही है। लेकिन आज मेरी कुछ हलकों से बात हुई, कुछ मेरे पीएमएलएन के लोगों से, कुछ पीपीपी के लोगों से, कुछ उनके सपोर्टर्स या सिंपथाइजर से बात हुई, और मुझे एक और सीन लग रहा है, और आई थिंक इट्स वेरी वेरी इंटरेस्टिंग। और वो ये है कि शीन तो नहीं बनने जा रही, लेकिन जब इंसान सोचता है कि कौन संभालेगा पाकिस्तान, क्योंकि आपको पता है लाडला कप्तान तो कह रहा है कि मुझसे तो 22 करोड़ का अवाम जो है, 22 करोड़ वाला मुल्क मैं कैसे हैंडल करूं। तो अब उनके लिए या तो सिलेक्टर्स 2 टुकड़े कर दें 11-11 करोड़ के कि वो मैनेज कर सकें, लेकिन जो मुसीबत उनको पड़ी हुई है, तो जो मुसीबत उन्होंने हम पे डाल दी है उस पर भी आते हैं। लेकिन ये कौन संभाल सकता है? जो बंदा संभाल सकता है उसका नाम शीन ही से शुरू होता है। तो मेरा ख्याल है कि मरीम नवाज़ का हमजा शहबाज अपने भाई और शहबाज शरीफ अपने चाचा के साथ सर जोड़ के बैठना, नैब में लाहौर में उनके साथ सपोर्ट के लिए जाना, ये भी एक इशारा है। और ये आई थिंक बड़ा मुस्बत इशारा है, बिकॉज ज़ाहिर है इतना जो गंद फैला दिया गया है उसको साफ करने के लिए एक काम करने वाला बंदा चाहिए, एक मशीनी आदमी चाहिए, और वो मशीनी आदमी खादिम आला ही हो सकते हैं। सो आई थिंक कि इस तरह से ये भी शायद वजह हो कि जो PMLQ या जो चौधरी बिरादरान हैं वो भी इस वक्त क्यों वेटिंग गेम खेल रहे हों। तो फ़ोन पे तो बातचीत चल रही है इमरान साहब के साथ, ज़ाहिर है, लेकिन आई थिंक कि जिन लोगों ने लॉन्ग टर्म सियासत भी करनी है और पाकिस्तान में रहना भी है, उनके लिए मुल्क को बचाना इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़रूरी नागुज़ीर हो गया है, और उसके लिए 1 महीना 2 महीना और इंतज़ार करना बिल्कुल मुमकिन नहीं नज़र आता, पॉसिबल नहीं लगता। इनको 5 साल अगर छोड़ा तो ये तो तबाही कर देंगे। आजकल तो मुझे समझ नहीं आती कि इनके जो हुकूमती तर्जुमान हैं उनकी ज़बान ज़्यादा तेज़ी से चलती है या महंगाई ज़्यादा तेज़ी से बढ़ती है। क्योंकि हमने आपको इधर ही यूट्यूब लाइव पे बताया था कि पेट्रोल में ये इजाफा करना चाह रहे हैं, कोई बड़ी प्रोडिक्शन नहीं थी, इट वाज ऑब्वियस। ओगरा ने तो इनको तकरीबन 12 रुपए का इजाफा करने को कहा है, लेकिन हमें पता है कि ये IMF के एजेंडे पर हैं, IMF की बिडिंग कर रहे हैं, तो और भी आपको झटके मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल अभी आप देखें कि आटे के भाव का हम रोना रो रहे थे, घी, साबुन, चीनी का तो रोना रो ही रहे थे। चावल 10 रुपए फी किलो कीमत में इजाफा हुआ है, और तो और दालों का जो होलसेल मार्केट में जो उनकी प्राइस है वो 15 रुपए दालों की कीमत में महंगाई हुई है। इसके अलावा IMF की वजह से बिजली का एक और झटका अवाम को मिलने जा रहा है, और ये तब हो रहा है जबकि हमारे लाडले कप्तान साहब कह रहे हैं कि मुसीबत ही इतनी है। तो जो मुसीबत इतनी है, वो जो शुगर माफिया को इन्होंने कहा था कि मैं कप्तान उनके खिलाफ एक्शन लेगा, लेकिन शुगर ने खुद एक और दफ़ा सेंचुरी कर दी है। और आपको याद होगा कि 2018 में अगस्त में 53 से 60 रुपए चीनी थी, उसके बाद 115 120 तक गई। अब जनाब इन्होंने 12 दिसंबर को तमाम लोगों को कप्तान साहब ने मुबारकबाद दी, बधाइयाँ, लड्डू पेड़े बांटे जनाब के कीमत में चीनी की कमी आ रही है। वो हमने देखा कि कुछ दिन की मेहमान थी और दोबारा शूट अप करती गई, अब दोबारा 100 से ऊपर जा चुकी है कीमत। अब इसके ऊपर एक समरी पेश कर दी गई है, और 5 लाख टन से ज़्यादा 5 लाख टन रिफाइंड शुगर उसको दरामद करने का, इंपोर्ट करने का हमाद आज़ा साहब ने समरी रख दी है, और ये अप्रूव भी हो जाएगी, और इसके ऊपर कोई टैक्स भी उन्होंने कहा है कि नहीं लगेगा। सो 5 लाख टन ये हो जाएगी, और फिर 3 लाख टन जो रॉ शुगर इंपोर्ट करने की इजाज़त दे दी गई है। सो जनाब ये भी ज़ाहिर है इमरजेंसी मेजर्स हो रहे हैं। उधर चीनी ने सेंचुरी की है, तो इधर
ہاف سینچری کر دی ہے ملازمین نے، جو کہ سرکاری ملازمین جو کہ اسلام آباد میں احتجاج کر رہے ہیں. 50 دن ہو گئے ہیں ان کے پروٹیسٹ کے، اور اب وہ دوبارہ پرائم منسٹر ہاؤس کے سامنے آ گئے ہیں. اور بندہ سوچے کہ عمران خان سے انسپائرڈ ہوں گے جنہوں نے 126 دن دھرنا دیا، پی ٹی وی کے اندر گھس گئے، پولیس کو بڑی جھڑکیاں پڑیں اور بڑے دھمکیاں دی انہوں نے. لیکن ان بیچارے ملازمین کے لیے واٹر کینن تیار ہے، ہیوی بھاری نفری پولیس کی تیار ہے، ان کا استقبال اس طرح ہوگا. ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ ملک سنبھالا نہیں جا رہا لاڈلے کپتان سے، اور کفایت شعری کا طریقہ انہوں نے یہ تجویز کیا ہے کہ پہلے تو لنگر خانوں میں کھانا کھانا سب کو بتایا. اس کے بعد جناب آج بڑے افسوس کے ساتھ مجھے کہنا پڑا کہ کفایت شعری کیسے ہو رہی ہے کہ جو پینشنرز ہیں، ہمارے بوڑھے، جو ہمارے بڑے بوڑھے بزرگ ہیں 70 سال کے لوگ، ان کے اوپر کفایت شعری ہو رہی ہے. اور پینشنرز کی جو بیوائیں ہیں ان ویڈوز کی پینشن روک رہے ہیں. اور یہ کے پی میں ہو رہا ہے، خیبر پختونخوا میں ہو رہا ہے، اور بھی بہت کچھ ہو رہا ہے. مثالی پولیس بھی بہت کچھ کر رہی ہے وہاں پہ. لیکن جناب کیا بولیں، جب مصیبت ہی اتنی ہو، 22 کروڑ عوام کو نہ سنبھالا جائے، تو پھر بندہ سوچتا ہے کہ اچھا ٹھیک ہے، پھر آپ ایسا کریں کہ آپ کتوں ہی کو کھانا کھلائیں، کیونکہ آپ جو کام کر سکتے ہیں وہی کریں. جو کام آپ کا نہیں ہے تو پھر وہ چھوڑ دیں کہ کوئی اور آ کے کرے. سو دیٹس اے نیوز سو فار. I'll see you next time.